बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम जायज़ा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान हुसैन थेबो। आज कल मुल्क में सबसे ज़्यादा जिस बात पे तबसरा हो रहा है वो है मुल्क की इकानमी। क्या हमारे IMF के साथ जो मामलात हैं वो तय पा गए हैं? क्या मुल्क अभी वाकई एक सही सिमत पे गामज़न हो चुका है? क्या ये जो PDM की हुकूमत आई है, इन्होंने जो अभी आने के साथ इंजीनियरिंग की है, ख़ास तौर पे इसहाक डार साहब एंड कंपनी, वो क्या हो रहा है? तो हमारे साथ आज एक मुस्तनद आदमी जो अपने इसहाक डार साहब के टीम का हिस्सा हैं, अशफाक तोला साहब, जो मिनिस्टर स्टेट, चेयरमैन रिफॉर्म्स एंड रिसोर्स मोबिलाइजेशन। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। ये बताएं सर, क्या आप समझते हैं कि ये जो PDM की हुकूमत आई, मुल्क को आप ट्रैक पे ले गए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एंड कंपनी में मैं भी आ गया तो मैं इसीलिए इंट्रोडक्शन में कोई ये बात कहा नहीं, कोई बात कि नहीं। लेकिन इसहाक मैं डार आपको साहब एक एंड कंपनी। बहुत अभी मैं कहीं स्टूडियो में ही था किसी और मीडिया पे, जी सर। चैनल पे आपके। आप अब आपने सुन लिया है, PDM के जो कारकर्दगी है उसको तो एक तरफ रखें, जो PTI की कारकर्दगी थी उनके अपने कॉन्फिडेंट ठीक है। सैयद शब्बर जैदी साहब, आपके बड़े पुराने दोस्तों में से, उन्होंने क्या इरशादात फरमाए, हालांकि मैं उन बातों से काफ़ी हद तक एग्री नहीं करता। राइट। सच बोलना इंसान को चाहिए, ये नहीं होना चाहिए कि जी मैं ये कहूँ कि जी मैं बरी ज़िम्मा हो गया। और इंसान की सबसे बड़ी जो मैं कहता हूँ इसको कहते हैं खासियत या बढ़ावत होती है ना, वो ये होती है कि अपनी डिफीट को एक्सेप्ट करे। बिल्कुल ठीक। फेलियर इज़ पार्ट ऑफ द सक्सेस। तो ये आपको एक्सेप्ट करना चाहिए। अगर मैं फेल हो गया तो मैं फेल हो गया, इसमें क्या हुआ? यू नेवर फेल अंटिल यू स्टॉप ट्राइंग। ये बात हकीकत है कि पाकिस्तान की तारीख में बड़े अरसे के बाद नेगेटिव ग्रोथ हुई। ये बात भी हकीकत है कि नेगेटिव टैक्स ग्रोथ हुई। ये बात भी हकीकत है पाकिस्तान की तारीख के सबसे ज़्यादा एडवांसेस टैक्स में उस दौर में हुए। ये बात भी हकीकत है कि पाकिस्तान की मईशत में एक्सपोर्टर्स के जो रिफंड थे वो उन्होंने रोके। जी ठीक है। तो और ये मैं नहीं कह रहा, ये अब तमाम ने कहे, हफीज़ शेख साहब को कहे, हफीज़ शेख साहब की ब्रीफिंग में हुई। ये बात भी हकीकत है कि जब IMF ने टारगेट रिवाइज़ किए तो रूल ऑफ द गेम किसने चेंज किए। ये बात सारी हकीकत है और हकीकत को आप झुटला नहीं सकते। मैं ये नहीं कह सकता कि नहीं जी मैं तो बिल्कुल ही ठीक जा रहा था और बाकियों ने ख़राब किया। मगर ये बात माननी पड़ेगी कि जो PTI की हुकूमत में मुआशी तौर पे आपने जो मैनेजमेंट की, वो पाकिस्तान को तबाही के दहाने पे खड़ी कर गई थी। और कुछ चीज़ें ऐसी थी जिससे मैं पहले भी इख्तलाफ करता था और फलक शगाफ तरीके से बबांगो दौल मैंने TV चैनल्स पे ये बात भी की। और ये नहीं था कि मैं अपनी गुड्डी चढ़ाने के लिए वो बात करता था। ये मैंने मोहतरम को मीटिंग्स में भी गई जिसके बहुत सारे गवाह भी मौजूद हैं। राइट। तो कभी भी ये नहीं हो सकता कि आप अगर पावर में हैं तो आप ये कहें सब अच्छा जा रहा है। का सबसे बड़ा मसला ये था कि खुद इकॉनमी को नहीं जानते और उनकी टीम में जो भी इकॉनमिस्ट जिसको वो समझते थे, असद उमर साहब का वो प्रैक्टिकल तजर्बा नहीं था कि जो मेरा ख्याल है होना चाहिए था। बिल्कुल ठीक। और फिर भी उन्होंने एक स्टैंड लिया था कि जी मैं IMF के पास नहीं जाऊंगा और उनके साथ अपनी एक इकॉनमिस्ट की टीम थी। असद उमर साहब ने कुछ चीज़ों में बड़े स्टैंड लिए, जैसे शुगर की सब्सिडी थी उन्होंने नहीं दी। तो ये बात लाजिम थी कि उनको हटाया जाएगा। और अगर आप देखें तो 6 अप्रैल की जो बात हुई मीटिंग की, वो 6 अप्रैल की मीटिंग में आरिफ नकवी साहब थे, जहाँ तक मेरे नॉलेज में तरीन साहब थे और जैदी साहब थे। और यही कन्विंस करना पड़ा था कि जी के असद उमर नहीं चला सकता। उस वक्त पाकिस्तान और IMF के इनिशियल नेगोशिएशन हुए थे। असद उमर साहब, तारिक बाजवा साहब गवर्नर स्टेट बैंक थे और यूनुस डागा साहब सेक्रेटरी फाइनेंस थे। वो तीनों वाशिंगटन में थे, तो इमरान खान के फ़ोन का सवाल ही पैदा नहीं होता। और वापसी में ये जिस दिन सैटरडे की बात कर रहे हैं जहाँ ये प्रेजेंटेशन बनी गाला में करके आए थे हमारे शब्बर साहब, वो इत्तेफाक की बात है, वो असद उमर साहब एम्स्टर्डम में थे। राइट।
اور یہ مجھے پتہ چلا تھا کہ یہ کیا ماجرا ہے، کیونکہ عارف نقوی صاحب چاہ رہے تھے کہ حفیظ شیخ صاحب کو، کیونکہ ای کے اندر بھی کچھ میرا خیال ہے اسٹیکس ہوتے تھے، اور عارف نقوی صاحب چاہ رہے تھے کہ حفیظ شیخ صاحب بھی آئے. تو اچھا، آپ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ اسد عمر کو ہٹانے میں اور حفیظ شیخ کو لگوانے میں ایک بزنس ٹائکون عارف نقوی کا ہاتھ تھا. دیکھیں میں وثوق کے ساتھ تو نہیں کہہ سکتا، مگر یہ ایک بیس بنی تھی جو شبر صاحب نے خود نے ایڈمٹ کی ہے اچھا جی. کہ جی ہم 4 اپریل کو گئے یا 6 اپریل کو گئے تھے، آپ چیک کر لیں وہ سیٹرڈے ہوگا. اچھا، انہوں نے یہ بھی کہا ہے اپنی کتاب میں ریحام خان نے کہ 60% جو 2013 کا خرچہ تھا وہ عارف نقوی صاحب نے دیا تھا الیکشن کمپین میں. لیکن میڈم نے اگر کہی یہ بات ہو تو وہی تصدیق کر سکتے ہیں، میرے پاس کوئی اس کے ثبوت. آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ یہ جب اتنی ان کی انفلوئنس تھی عارف نقوی صاحب کی. دیکھیں ہر بزنس مین کی انفلوئنس ہوتی ہے. ٹھیک ہے. کیا یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے نا کہ آج کی حکومت میں بھی جب بجٹ بنتا ہے تو بزنس مین آتے ہیں، تو یہ ظاہری بات ہے، مفادات تو ہوتے ہیں نا انسان کے. میں یہ سرٹنٹی سے نہیں کہہ سکتا، وہ میڈم جواب دے سکتی ہیں، میں نہیں کہہ سکتا. ہاں جہاں تک میری نالج میں جو چیزیں جس پہ میں سٹینڈ کر سکتا ہوں وہ میں بات کروں. اچھا، ادھر ایک میں سوال آپ سے رکھ لیتا ہوں کہ ایک جو انٹرنیشنل ایک مافیاز ہیں جو باقی لوگوں کو بڑھنے نہیں دیتے، کچھ لوگوں کا پرسپشن یہ بھی ہے کہ عارف نقوی ایسے پروجیکٹس لا رہا تھا کہ وہ دیکھتے دیکھتے وہ دنیا کا ایک ٹائکونز کی لسٹ میں جا رہا تھا، اور جو بڑی کنٹریز کے بڑے بڑے بزنس مین ہیں انہوں نے اس کو ڈیمولش کر دیا، اور عمران خان نے آخری لمحے پہ اس کا ساتھ چھوڑ دیا. کیا ان بڑے لوگوں نے کہا تھا کہ ملنڈا گیٹس کا جو فنڈ تھا اس کو اومنی بس اکاؤنٹ میں ڈال دے؟ وہ اچھا، جیسے آپ نے کہا کہ ہر بزنس ٹائکون جو ہے وہ گورنمنٹ کے ساتھ ہوتا ہے، آپ نے عارف نقوی سے بھی بگاڑ دی ہے، آپ نے ملک ریاض سے بھی بگاڑ دی ہے، اب آپ کے پاس کون سا ٹائکون ہے؟ میں پی ڈی ایم کی بات کر رہا ہوں. گھوڑا جہاز. آپ کو کوئی ٹائکون کی ضرورت نہیں ہے. آپ اگر ایکوٹی بیس ٹیکسیشن سسٹم لے آئیں گے نا، جو میں نے اپنی رپورٹ میں بھی لکھا ہے. دیکھیں میں بعد میں بات کرنے والا قائل ہی نہیں ہوں، آپ مجھے جانتے ہیں بڑے عرصے سے. بالکل. جو اپرائٹ چیز ہے وہ اپرائٹ چیز ہے. میں نے اپنی رپورٹ لکھی ہے RRMC کی، پہلے رپورٹ لکھی، بعد میں لوگوں کو پتہ لگا کہ کیا لکھا ہوا ہے. اور میں داد دیتا ہوں میرے کمیشن کے ممبروں کو، انہوں نے مجھے اتھارٹی دی کہ چیئرمین صاحب آپ جو لکھیں گے ہم سبسکرائب کریں گے. اور کوئی ایسی چیز میں نے نہیں لکھی. وہ الگ بات ہے اگر کسی کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں، اور ہوتے ہیں، اس میں ہمیں مائنڈ نہیں کرنا چاہیے. اب تو ہمارے بال اتر گئے یہ چیزیں دیکھ دیکھ کے نا. بالکل صحیح. تو ہمیں اس چیز سے، ہاں میں نے بہت ستھری رپورٹ لکھی ہے، اور آپ آپ پڑھیں. کی ایک اشفاق اللہ صاحب ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، اور بریک کے بعد آ کے اسی چیزوں پہ بات کرتے ہیں. جتنا میں اشفاق اللہ صاحب کو پرسنلی جانتا ہوں، ویری ویل اویئر اباؤٹ دی پاکستان کرنٹ سچویشن، بڑے اپرائٹ آدمی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کے پاس جو لوگ سیاست میں آتے ہیں یا سیٹ لیتے ہیں، ان کا ایک مقصد ہوتا ہے کہ ہماری بزنس کو پروٹیکشن ملے، ہم کچھ پیسے. پاکستان کی نیچر، اشفاق صاحب کو میں پرسنلی جانتا ہوں کہ یہ کچھ یہاں پہ سرو کرنے کے لیے آئے ہیں. ان سے پوچھتے ہیں کہ ہمارے ملک کا اصل مسئلہ ہے کیا، اور اس کا سلوشن بھی ہے ان کے پاس، تو وہ بھی پوچھتے ہیں. ایک چھوٹا سا کمرشل بریک. جی ویلکم بیک ناظرین. ہمارے ساتھ موجود ہیں منسٹر اسٹیٹس، چیئرمین ریفارمز اینڈ ریسورسز موبلائزیشن اشفاق تولا صاحب، جو پاکستان کے ایک لیڈنگ اکنامکس بھی ہیں. اشفاق تولا صاحب، میں نے بریک سے جانے سے پہلے بات کی کہ کچھ لوگ جو سیاست میں آتے ہیں یا پوزیشنز لیتے ہیں، بد نصیبی ہمارے ملک کی، ان کے لارجر انٹرسٹ ہوتے ہیں. میں سمجھتا ہوں آپ، مجھے لگتا ہے جو میں آپ کو پرسنلی جانتا ہوں کہ ٹو سرو دا نیشن، ویئر از دا فالٹ؟ اب سب کچھ ہمارے پاس ریسورسز، ہمارے پاس 4 موسم، پاکستان ایک جاگرافیکلی 12 موسم تو نہیں ہے، 12 موسم والا چلا گیا. نہیں وہ بھی ہمارے تو وہ جو ہے، میں ادن مذاق کر رہا ہوں. ان اسپائٹ آف دیٹ ہم کیوں نہیں اپنے آپ کو پاؤں پہ کھڑا کر پا رہے ہیں؟ دیکھیں بڑا انٹرسٹنگ سوال ہے آپ کا.
اس ملک میں ہر طریقے سے ہمارے تو اللہ تعالیٰ نے نوازا ہے، اور میں کبھی کبھی سورہ رحمان پڑھتا ہوں اور آپ ان کا ترجمہ دیکھیں اور پوری دنیا کو اٹھا کے ایک چیک لسٹ بنا لیں تو پاکستان شاید وہ واحد ملک ہے کہ جو سورہ رحمان میں کہا نا کہ تم اپنے رب کی کون کون سی نعمت کو جھٹلاؤ گے، تو پاکستان کے پاس سب نعمتیں۔ مسئلہ ہماری نیتوں کا ہے، ہماری آئی می اینڈ مائی سیلف کی اپروچ کا ہے۔ اصل مسئلہ ہمارے ساتھ پتہ ہے کیا ہے حسین بھائی؟ ایکویٹیبل نظام نہیں ہے۔ یہ ظلم کی نظام جو ہے نا وہ نہیں چل سکتا۔ مجھے ایک بات بتائیں، کیا ہر انسان کو جینے کا حق ہے کہ نہیں؟ کیا آج مجھے جو جینے کا حق ہے تو کیا اس شخص کو اللہ تعالیٰ نے کوئی کمتر بنایا مجھ سے جس کے پاس آج اس کی انکم کم ہے؟ یا اس شخص کا حصہ جو کہ اربوں خربوں میں لے کے پیسے بیٹھا ہوا اور ٹیکس نہیں دے رہا، اس کا حصہ کیا غریب غربے پے کریں گے؟ تو جب تک آپ اپنے نظام میں ایکوٹی نہیں لائیں گے، جب تک یہ نظام نہیں چل سکتا۔ یہ جب تک چلتا رہا، اللہ تعالیٰ نے جو کہا ہے نا کہ جی آپ کو اتنی نعمتوں سے نوازا ہے کہ بس یہ اللہ کے نام سے ہی چل رہا ہے، ہم نے لا الہ الا اللہ کے نام سے لے لیا تھا، اللہ بولتا ہے یار اس کو چلانا تو پڑے گا، تو یہ چل رہا ہے۔ ہم نے ایک بات میں آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں آپ کا اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا فسکل ڈیفیسٹ آتا ہے۔ جی بالکل۔ اور کیوں آ رہا ہے آپ کا؟ کہ آپ کی انٹرسٹ کاسٹ بہت بڑھ گئی ہے۔ آپ کی ریونیو کی جو اسٹریم ہے اس مرتبہ اللہ کا شکر ہے کہ تھوڑی سی چینج ہوئی ہے، اور آپ کی جو ڈائریکٹ ٹیکس ہے وہ 3.2 ٹریلین ہو گئی ہے آؤٹ آف 7.1 ٹریلین۔ تو اٹس اے گڈ سائن، بیکاز کہ کسٹمز کی آپ کی ریونیو چلی گئی۔ اگر کسٹمز کی ریونیو آتی تو شاید میں 8,000 بلین میں 8 ٹریلین کراس کر جاتا۔ صحیح۔ میرے نزدیک جو میں نے بنائی ہیں ابھی 2 سے 2.5 ٹریلین کے ہمارے پاس اور ایسے ایونیوز ہیں جہاں پر ہم ڈائریکٹ ٹیکس اور کلیکٹ کر سکتے ہیں، اور یہ وہ ایکوٹی کریٹ کرے گا ٹیکس میں۔ یہ تو ہمارے دوست شبر زیدی صاحب بھی کہتے تھے کہ وہ ہم سبزی والے کو، ٹھیلے والے کو، اس کو ہم لے آئیں گے، اس میں 40,000 وہ ٹھیلے والے کو اور سبزی والے کو لانے کی ضرورت نہیں تھی۔ وہ بات ہمارے استادوں میں سے ہیں، بڑے ہیں ہمارے، مگر وہ ان کے ساتھ یہ ایشو تھا کہ وہ سبزی ٹھیلے والے کی کبھی انہوں نے دکان دیکھی نہیں ہے، میں تو دیکھی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے نا؟ اور سبزی ٹھیلے والے کا ٹیکس جو ہے نا وہ ٹوٹل ڈیفرنٹ ہوگا ملٹی نیشنل سے۔ تو اگر میں یہ سوچوں کہ یہ میری ملٹی نیشنل کے ٹیکس کو میں سبزی ٹھیلے والے کے ٹیکس کے برابر لے آؤں گا تو یہ نہیں ہو سکتا۔ ایکوٹی اس کو نہیں کہتے، ایکوٹی ہوتی ہے پروپورشنیٹ کے حساب سے کریں۔ اب جیسے میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں، یہ جو ٹریڈر کی ایک بات چلتی ہے کہ جی یہ ٹریڈر جو ہیں بھی ہیں ہمارے، وہ ٹیکس دینا نہیں چاہتے۔ جی بالکل۔ یہ ایمانداری کی میں بات بتاتا ہوں، یہ جتنے بھی لوگ ہیں نا ہمارے، نعیم میر ہے، عتیق میر ہے، میکسیمم آپ کے کمیونٹی کے بھی ہیں۔ میری کمیونٹی کا کوئی بھی نہیں ہے، ایک شرجیل کو پلانی نظر آتا ہے مجھے کبھی کبھی، مگر ان کو میں نے بھی ڈیل کیا 1 لاکھ ریٹرن، انہوں نے ہمیں مجھے گارنٹی کر دیا کہ جی آپ سمپل ریٹرن لے ہم خود چلیں گے آپ کے ساتھ۔ تو یہ اتنا نہیں ہے مسئلہ۔ اور اس وقت بھی جب شبر صاحب بھی تھے یہ ایگری کر گئے تھے۔ بالکل ٹھیک۔ میں انوملی کا چیئرمین، بدنصیبی یہ لوگوں کی کہ میں انوملی کا چیئرمین ہوں، مفتاح کے دور میں میں رہا، اس میں بھی میں رہا، تو یہ سارے میرے ہاتھ سے نکلے ہوئے تھے چیزیں۔ تو اس وقت بھی یہ بات ایگری ہو گئی تھی کہ یہ آنے کے لیے تیار تھے کہ CNIC ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، مگر شبر صاحب نے کہا کہ اگلے مہینے سے کرنا پڑے گا۔ میں نے اگلے مہینے سے یوں نہیں ہوگا کہ اگلے مہینے 40% کمپلائنس دیں گے اور ہر منتھ 10% کی کمپلائنس دیں گے۔ اس کے 8 گواہ ہیں، میں اکیلی بات نہیں کر رہا، اور 2 گارنٹر بھی ہیں، شاید زبیر موتی والا صاحب تھے اور جاوید بلوانی صاحب تھے، اور یہ مشترکہ انہوں نے مجھے لکھ کے دیا تھا۔ انہوں نے ہم کوئی بھی لا پاس کرو گے اس قسم کا ہم آپ کی وہ کریں گے اور ہم کمپلائنس کریں گے، ہم آپ کو گارنٹی کر رہے ہیں۔ تو شبر صاحب نہیں مانے۔ پھر اس کے بعد ایک میٹنگ ہوئی ایک جگہ پہ جہاں پر ڈرائنگ بورڈ میں سمجھایا گیا تھا، اور اس سے پہلے ایک اور ادارے میں میٹنگ ہوئی جس میں ان کی طرف سے سابقہ چیئرپرسن تھی نوشین امجد، وہ آئی تھی، حامد سرور عتیق، اور مجھے بلایا گیا تھا۔ تو ہم نے گئے، ہم لوگوں نے جا کے کافی حد تک اس پہ ڈیلیبریٹ کی، اور یہ ماننے کے لیے تیار تھے، بٹ اس فارمولے کو ماننے کے لیے تیار تھے جو میں ان کو دے رہا تھا۔ جو شبر صاحب دے رہے تھے وہ فارمولہ ماننے کے لیے تیار نہیں تھے وہ۔ رائٹ۔ اب جب وہ تیار نہیں تھے اور آپ کہو گے نہیں یہی کرنا ہے، تو میں نے اس کو کہہ دیا تھا اس بھری میٹنگ میں کہ سر پھر آپ کو ٹیکس نہیں ملے گا یہاں سے۔
پھر ایک اور میٹنگ ہوئی جس کا وہ ذکر کرتے ہیں، وہاں میں نہیں تھا مگر نعیم میر صاحب نے مجھے بتایا کہ وہاں ہم نے سمجھایا. اب یہ جو کہتے ہیں نا 100 روپے پہ 8 آنے تو دینے کے لیے تیار ہے، 100 روپے کی سیل 100 روپے کی ان کی نہیں ہوتی ہے، ان کا صرف مارجن ہوتا ہے. تو ہمیشہ سیلز ٹیکس کے نظام میں ویلیو ایڈیشن دیکھا جائے. اشفاق، ابھی آپ نے کون سے ایسے انیشیٹوز لیے ہیں جس سے ہم یہ سمجھیں کہ اب بہتری آ جائے گی؟ دیکھیں اس مرتبہ الیکشن ایئر تھا، اس مرتبہ الیکشن ایئر ہے، اچھا ہاں جی ٹھیک ہے، رپورٹ لکھی ہوئی ہے، الیکشن ایئر ہے، یہ بالکل ہے. میرا خیال ہے میں نہیں سمجھتا کہ ڈیلے ہوگا، ٹھیک ہے. اور جس قسم کے اسٹیک ہولڈرز ہمارے بات کر رہے ہیں میں سمجھتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائے گا. اور اگر ہوتا ہے ہو جانا چاہیے. میں سمجھتا ہوں جو بھی آئے حکومت آئے بنائے آگے 5 سال کے لیے وہ کام کرے. اس کو جو بھی آئے گا نا اس کو 2-3 سال شروع کے بڑے ٹف ملیں گے. ڈونٹ تھنک ڈونٹ انڈر اسٹیمیٹ کہ جی آپ کی اکانومی بہت دودھ اور شہد کی نہریں بہہ دے گی، تو یہ ایسا نہیں ہے. تو اب آپ کے پاس بلو پرنٹ موجود ہے کہ آپ کو کن کن سیکٹرز کو ٹیکس کرنا ہے. ہم نے جو انٹرم رپورٹ دی ہے اس میں 20 ایسے ریونیو میجرز ہیں جو کہ ایلڈ کر سکتے ہیں ڈائریکٹ ٹیکس میں کوئی اراؤنڈ 2.5 ٹریلین. ہم نے 14 کے قریب براڈنگ دا ٹیکس بیس دیے، 32 کے قریب ہم نے سمپلیفیکیشن اور 16 کے قریب ہم نے ایڈمنسٹریٹو میجرز کہے. تو اتنے بڑی ایک ہم نے یونیورس دیا ہوا ہے ان کو کہ میرا خیال ہے جو بھی آنے والا ہے اس کے پاس 2 بجٹ تو ایسے ہی نکال دے گا، اچھا کوئی اور ریونیو میجر نہ بھی کرے تو. اچھا جی. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کی صرف کوشش یہ ہونی چاہیے کہ آپ 50 ایکسپرٹس آپ نے بٹھائے تھے، میں تو طفل مکتب ہوں، میرے ساتھ تو بڑے بڑے ایکسپرٹس بھی بیٹھے ہوئے تھے، تو ان کی رائے کو پھر آپ مقدس سمجھیں اور مقدم کر کے لے کے چلیں اور اس کو فوری امپلیمنٹ کر. اچھا آپ نے ابھی اسحاق ڈار صاحب کے ٹیم میں بیٹھ کے آئی ایم ایف کے ساتھ فائنل نیگوسیشن بھی کی اور آپ فائنلی آپ سکسیسفل بھی ہو گئے. تو اگر کیئر ٹیکر سیٹ اپ آتا ہے تو کیا ان کے لیے کوئی پرابلم ہوگا آگے نیگوسیشن کرنے میں؟ آپ لیجسلیشن کس چیز کی کر رہے ہیں؟ کوئی نہیں. یہ لیجسلیشن جو ہے نا آپ کی 230 والی جو آپ کہہ رہے ہیں، یہ ایکچولی شروع ہوئی تھی پرائیویٹائزیشن سے. اچھا جی. کہ بھائی اب آپ کہہ رہے ہیں اتنی پرائیویٹائزیشن کرنی ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں نیا بورڈ بھی آپ بنا رہے ہیں، آپ نے یہ سب کچھ کر دیا، اب آپ کہہ رہے ہیں پی آئی اے کو بھی انشاءاللہ یہ پرائیویٹائزیشن کی لسٹ میں شاید لے آئیں گے اگر لا چینج ہو گیا. ضرورت ہے اس بات کی کہ ہونا تو چاہیے. میرے بھائی آپ مجھے بتاؤ کیا 3 مہینے تک آپ لوگوں کو ہاتھ پہ ہاتھ دھر کے بٹھاؤ گے؟ اگر کل کو آئی ایم ایف کے آپ کا معاہدہ ہے کوئی بھی ڈیسیشن لینا پڑا تو کیا وہ کہیں گے جی ہمارے پاس پاور نہیں ہے اور پھر ہم ڈیریل ہو جائیں؟ تو کچھ چیزیں تھیں ایسی کہ جو میں سمجھتا ہوں اور میرا خیال ہے ہمیں اس کو پازیٹیو لینا چاہیے. اچھا جی. تو یہ منفی سوچ جو ہے نا اس کو ابھی ہمیں پیچھے چھوڑنا پڑے گا. یار اب وہ آج ہم کل تمہاری باری ہے، یہ والا حساب ہے. کل کوئی اور پارٹی آ جائے گی. ابھی اس سال میں ہم نے $26 ارب جو ہے وہ انسٹالمنٹ پیسے بھی دینے ہیں. کن سے لینے دینے؟ $26 بلین ہم نے. سر یہ تو آتے ہی جاتے. دیکھیے یہ کہاں سے لائیں گے؟ سر آپ مجھے ایک بات بتائیں، اس سے پچھلے سال کتنے دینے تھے؟ اسے 20 بلین دینے کم و بیش کم تھوڑے، اب تھوڑے زیادہ دے دیے نا. جی. تو یہ کرنسی میں چلتا رہتا ہے. نہیں اشفاق بھائی دیکھیں ابھی تو آپ کو سڈنلی فرینڈس نے بھی اس میں ہیلپ کر دی، یو اے ای نے کر دی، سعودی عرب نے کر دی، چائنا نے XYZ نے کر لیا، آئی ایم ایف سے بھی آ گیا. فیوچر میں کہاں سے آئیں گے پیسے؟ آپ کے یہی ریپیبل ہوں گے نا، انہی کو ہی ہوں گے نا، تو رول اوور ہوتے رہتے. یہ بزنس ایز یوزول ہے. اور یہ پی ٹی آئی لکی تھی کہ کووڈ کی وجہ سے بلیسنگ ان ڈسگائز ہوئی کہ ان کا پروگرام سسپینڈ ہوا بیکاز آف نان کمپلائنس. ریپڈ فائنینسنگ آ گئی، سب کو دنیا کو ملی، ان کو بھی مل گئی. دوسرا ان کو موریٹوریم مل گیا. ٹھیک. اچھا آئل سستا ہو گیا، تو ان کو فائدے ہی فائدے تھے. اگر یہ تھوڑا سا اگر بولڈ ڈیسیشن لیتے اور جب $8-9 پہ آ گیا تھا اور $17 پہ آپ کا عرب سویٹ تھا، اگر اس وقت یہ ہیج کر لیتے تو ان کے پاس جو فیسلٹی پڑی ہوئی تھی آئل کی ہماری، اسی میں 1.5 سال تو گزار دیتے. اچھا اب اگر دیکھا جائے تو ہماری روپی بھی اسٹرینتھن ہو رہی ہے، ہمارے اسٹاک ایکسچینج میں بھی بہتری ہو رہی ہے. یہ چیزیں مفتاح اسماعیل، اسحاق ڈار یا حفیظ شیخ، یہ ان کے ہونے سے یا نہ ہونے سے کوئی فرق پڑتا ہے کیا؟ پڑتا ہے. اسحاق ڈار صاحب نے ایسا کیا کیا جو مطلب اتنی بہتری لائے؟ دیکھیں اسحاق ڈار صاحب کا جو ایک
सबसे बड़ी बात ये, मेरे सारे ही दोस्त हैं, अभी शेख साहब बड़े मेरे लिए मोहतरम है, मिफ्ता भी बड़े भाइयों की जगह है मेरे। डार साहब जो है ना, वो पाकिस्तान इकोनॉमी को जानते हैं और उस वक्त की चोट खाई हुई है उन्होंने, जब कोई फाइनेंस मिनिस्टर हाथ पकड़ने के लिए तैयार नहीं था। और पाशा साहब थे जब, हफीज़ पाशा साहब, तो डॉलर आउट ऑफ कंट्रोल था, 69 रुपीज़ के पैरिटी पे था और लोग तकरीरें हो रही थी असेंबली में कि 100 रुपये का हो जाएगा। ठीक। तो डार साहब ने आके संभाला दिया। और कुछ आपके भाई का भी कमाल था कि वो हमें एक इनामी स्कीम लेके आए। तो उस वक्त 52 बिलियन रुपीस की हमारे पास ये आ गई बैल इनामी स्कीम। अभी बैंक करोड़पति, यूबीएल डबल करोड़पति, बैंक ऑफ पंजाब पुरानी मोटरसाइकिल स्कीम, उससे 52 बिलियन 2 हफ्ते में रुक गए हमारे, वो जो डॉलर कन्वर्जन थी। तो उससे भी बड़ा फ़ायदा हुआ। और डार साहब की अपनी काविशें थी, उन्होंने करेंसी की मैनेजमेंट की और ये चली गई 52 रुपये पे। और इसके बाद से वो एक बहुत टेस्टिंग टाइम था, 8 महीने लगे थे उनको आईएमएफ से नेगोशिएशन करने में आफ्टर न्यूक्लियर टेस्ट। राइट। तो वो एक तजुर्बा इनकी लाइफ का था। और फिर दूसरी बात ये होती है कि जब आप मेन स्ट्रीम में इस वक्त जो आपको सबसे बड़ी क्या इशू आती है, रेवेन्यू। तो रेवेन्यू फ्रॉम हिज परस्पेक्टिव एज अ टैक्स प्रैक्टिशनर, वंस अपॉन अ टाइम ही नोज द लॉ इनसाइड आउट। 92 से 95 तक इन्होंने टैक्स रिफॉर्म्स और रेवेन्यू मोबिलाइजेशन कमीशन में एज ए पार्ट एंड पार्सल रहे। राइट। तो ही नोज द बिजनेस, बिल्कुल ठीक है। इनको ये पता था। फिर 13 से 17 में जब एक ही आईएमएफ का प्रोग्राम सक्सेसफुल रहा तो उसके भी वो शीट एंकर थे। उनको पता है सारी चीज़ों का कि कहाँ से किस तरीके से मैनेज होगी। और विल पावर है, बहुत हार्ड वर्किंग है, 18 घंटे का। अशफाक तोला साहब, हम एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक लेते हैं। अशफाक तोला साहब ने अभी फरमाया कि जुल्म का निज़ाम नहीं चल सकता, दैट इज़ द की ऑफ आवर फॉल। अब हम ब्रेक के बाद आके ये बात करेंगे कि जो अभी लेजिस्लेशन हो रही है, क्या ये ठीक हो रही है। और 22% इंटरेस्ट रेट है। अब इस वक्त हम अगर देखा जाए तो यूएस में 6% है, वहाँ पे चीखें निकल रही हैं लोगों की, बिजनेसमैन की, कि भाई ये बिज़नेस कैसे हो सकता है। तो 22% पे कैसे हो सकता है। छोटा सा कमर्शियल ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ अशफाक तोला साहब मौजूद हैं, स्टेट मिनिस्टर एंड चेयरमैन रिफॉर्म्स एंड रिसोर्स मोबिलाइजेशन। तोला साहब, 6% पे अमेरिका की चीखें निकल रही हैं कि बिज़नेस कैसे हो सकता है, आप 22% पे लेके गए, कैसे? बिजनेसमैन रो रहा है, कह रहा है भाई 22% कौन कमाता है। मैं इस बात से मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ। ये तो शुक्र है कि पॉलिसी रेट नहीं बढ़ा। जी सर। जो कल आपका आया, देखिए इशू क्या है आपके पास कि मैं हमेशा ये कहता आ रहा हूँ रिकॉर्ड पे, आर्काइव में, कि हमारी इकॉनमी की रेसिपी वो नहीं हो सकती जो आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक हमें बताते हैं। वो न्यू क्लासिकल थ्योरी है, मैं मानता हूँ, उनकी रिस्पेक्ट करता हूँ। हमारी रेसिपी है लो इंटरेस्ट रेट और मैनेज पैरिटी में। राइट। और थोड़ा सा हमें एक्सचेंज, रिफॉर्म्स और रेगुलेशंस पर टाइटनिंग करनी पड़ेगी। जो जिस तरीके से लोग ये स्पेकुलेशन करते हैं या जो पोरस बॉर्डर से हमारी स्मगलिंग्स हो रही हैं, इन सब को अब हमें रोकना होगा और हमें स्ट्रिंजेंट मेजर लेने होंगे। जिस तरीके से स्मगलिंग खुली हुई है, पोरस बॉर्डर्स हैं, आपको ये आपको ये नहीं चल सकता। तो इंटरेस्ट रेट आपका कम हो जाएगा। बाय द वे, आपको मैं आपकी फॉर इन्फॉर्मेशन के लिए कह रहा हूँ कि यूएस में जब 0.25% था ना, तब भी हमारा 8% था। डिफरेंस तो होता था। ठीक है ना जी। तो ऐसा नहीं है कि नहीं रहा और अब अभी हुआ है। अब थोड़ा बहुत ज़्यादा हो गया है। तो ये मेरे हिसाब से ये नहीं होना चाहिए था। अशफाक तोला साहब, सारे जितने भी बिजनेसमैन हैं ये आपके सारे दोस्त भी हैं, और क्या आप समझते हैं कि ये जो हमारी जो ग्रोथ है वो भी माइनस में जा रही है, मतलब वो इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। तो आप इनको किस तरह से, इनको आप मोरल बूस्ट करेंगे, इनको कॉन्फिडेंस बिल्डिंग करेंगे कि ये 22% पे भी यहाँ पे बिजनेस करें, इन्वेस्टमेंट करें, फैक्ट्रीज लगाएं? नहीं, फैक्ट्री नहीं तो नहीं लगा सकते ना 22 पे। नहीं, वो तो 3% जब टर्फ मिली थी तो सही से नहीं लगाई, तो ये 22% पे क्या लगाएंगे। सही बात। मैं तो ये कहता हूँ कि देखो, जो भी इनको, ये कोई इंटरेस्ट 100% को थोड़ी आपकी कॉस्ट का पार्ट है।
80% तो आपका रॉ मटेरियल और ये आपकी सैलरीज और ये इस किस्म की इलेक्ट्रिसिटी और ये कॉस्ट होती है। जो इंटरेस्ट है वो मेरा ख्याल है हार्डली 2 से 3% ऑफ योर कॉस्ट होती है। तो उसमें देखिए ये है एक फैक्टर तो है, ये मैं नहीं कहता, बट जब इन्फ्लेशन हम काउंट करते हैं और उसकी वजह से हम अपनी प्रोडक्ट प्राइसिंग करते हैं वैसे ही इसमें बढ़ा देते हैं। तो इसमें कोई इतनी वरी की बात है, मगर इतनी नहीं है कि इसको कह के लेके कहते यार हम तो बिजनेस ही नहीं कर सकते। नहीं, ये तो आप खुद भी कह रहे हैं ना कि भाई 22% पे इंडस्ट्री तो नहीं लग सकती, अगर नहीं लग सकती तो फिर बिजनेस कैसे होगा? नहीं, बिजनेस आपके पास अभी क्या डिमांड, क्या सप्लाई एक्सेस है आपके पास? डिमांड कौन सा? अभी हमारा 30 बिलियन बिलियन शॉर्ट सप्लाई नहीं है आपके पास। $30 बिलियन का एक्सपोर्ट है। आपने इंपोर्ट को कम कर दिया है। सर, $30 इंपोर्ट को बिलियन इसलिए कम आपने- कर दिया क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट नहीं हो रही। सर आप मुझे एक बात बताएं, रोज मेरे ऊपर सर पे एक डंडा होता था कि जी आपने इंपोर्ट बंद कर दिए, एक्सपोर्ट नहीं होगी। इंपोर्ट अच्छा किया वो तो ठीक। एक मानते हैं आप ये बात? जी जी। 27,000 या $60 बिलियन की एक्सपोर्ट हुई है। आप एक काम कर लें, पिछले 10 साल का डेटा उठा लें। जब भी कॉटन विच इज 62% ऑफ आवर, टेक्सटाइल विच इज 62% ऑफ आवर एक्सपोर्ट, अगर $0.1 पर पाउंड है तो 31 बिलियन पे चली गई। अगर 0.8 है सेंट, 80 सेंट है तो 27 पे रहेगी। ये तो पहले से तयशुदा फार्मूला है। आपको तो ये सोचना है आप इसको बढ़ाएंगे, उसी लिए तो टर्फ दी थी। वो टर्फ कहाँ गई? टर्फ के नताइज कहाँ है हमारे पास? जो इस कौम ने हर साल 200 अरब की हिट लेगी अपने ऊपर, 140 से 200 अरब की हिट लेगी। ये किससे जाएगा? स्टेट बैंक के प्रॉफिट से जाएगा। स्टेट बैंक का प्रॉफिट किसके पास आता? गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास अगर टैक्स रेवेन्यू आती तो आपको कम टैक्स देना पड़ता। रेवेन्यू तो हमारा जो चाहिए था, तो आप जैसे सैलरी पे वालों पे नहीं लगता ना ये। तो ये आप इनको सब्सिडाइज कर रहे हैं। ये कोई, और अल्लाह करे ये सही इस्तेमाल हो जाए और इससे कंट्री में फ्लरिश हो। तो नाशुक्रापन किसी को भी नहीं करना चाहिए। आज मुझे नताइज चाहिए इनसे कि जो इनको हमने दी थी टर्फ, ये डब्बों में पैक करने के लिए नहीं दी थी। या 65% जहाँ पर सीमेंट चल रही है उसको आपको टर्फ देने की क्या तुक थी? ठीक। क्या पैक मशीनें पड़ी हुई हैं, लाइनें पड़ी हुई हैं, आप सोच रहे हैं एक लाइन बंद है दूसरी लाइन शुरू है, तो ये कैसे चलेगा मुल्क? अच्छा, ये हमारे यहाँ सबसे बड़ा जो दूसरा मसला है वो है एनर्जी का। आपने एसईजीज तो बना दी, हर जगह पे बना दी, धाबे जी में बना दी, उधर राशाकाई में भी बना दी, उधर खैरपुर में भी बना दी। लेकिन मैंने सवाल किया था अभी हालिया जो चाइनीज़ डिप्टी आया था, तो मैंने उनसे कहा कि भाई ये बन गए हैं तो आप इसमें आए इन्वेस्टमेंट करें। उन्होंने मुझे ऑफ द रिकॉर्ड बताया कि भाई हम गोदाम बना सकते हैं, आपके पास वन विंडो नहीं है, हम किस तरह से कर रहे हैं ना। SIFC जो बनी है आपकी, वो उसी मकसद के लिए बनी है ना सर। तो इसका क्या क्या रिजल्ट आप कब तक देख रहे हैं कि ये सारी इन्वेस्टमेंट हो जाए? सर आप देखें, डिपेंड करता है, हुकूमत पॉलिसी दे सकती है, पॉलिसी पे इम्प्लीमेंट करना ब्यूरोक्रेसी का काम है, ओवरसाइट करना हुकूमत का काम है। अब अगर मेरी ब्यूरोक्रेसी डरेगी कि मैं तो इम्प्लीमेंट नहीं करती, तो मैं फोर्सफुली नहीं करा सकता। ब्यूरोक्रेसी का इसमें क्या ताल्लुक सर? सर इम्प्लीमेंट कौन कराएगा? अगर मुझे वन विंडो है, आप बोले भाई डंडा लेके जाएं। सर डंडा लेके आप जाएंगे भी, हाँ। वो कहेंगे जी नैब से कौन बचाएगा मुझे? 15 साल बाद मैं रिटायर हो जाऊं, जैसे एक दो ब्यूरोक्रेट। खत्म करें नेब को। देखिए आप खत्म करेंगे तो अब भी आप हुकूमत में बैठे, कल ही बैठ के ना आप लोग ही मीडिया में बैठे होगे, बोलोगे कि देखो अपने केसेस तो खत्म करा लिए, अब नैब भी खत्म करो। तो देखें आप, हम ये भी कह रहे हैं ना, अभी हम नहीं कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं कि आपने अपने केसेस खत्म करा ली। चले मैं इस पे प्रोग्राम कर लूंगा कि जी नेब आपने खत्म करें, आप खत्म, इन्वेस्टमेंट तो लाएं, बिजनेस तो करें। आप देखें 28 बिलियन 48 बिलियन टोटल यूएई और सऊदी अरेबिया है। और चाइनीज़ अब जो ओबोर में आ रहे हैं या दूसरी चीज़ों में आ रहे हैं, तो इंशाल्लाह आप देखिएगा वहाँ पर भी आपको काफ़ी इजाफा मिलेगा। अभी हालिया शब्बर ज़ैदी साहब ने कहा है कि ये फैब्रिकेटेड सारा कुछ किया हुआ है, मुल्क तो डिफ़ॉल्ट हो चुका है, ये आपने सब कुछ जो है वो आवाम की आंखों में धूल झांक रहे हैं। देखिए हुसैन भाई, अगेन मैं कहूँगा मेरे सीनियर है, मेरा ख्याल है वो एक मतलब उन्होंने स्टेटमेंट दिया था, पहले उधर से उन्होंने थोड़ा सा उस पर मेरा ख्याल है रिट्रैक हुए और फिर दोबारा अब उसी चीज़ को रीइंफोर्स कर रहे हैं कि गोइंग कंसर्न। भाई गोइंग कंसर्न कंट्री नहीं होती है, कंपनी की होती है। हम भी अकाउंटेंट हैं यार, उसी इंस्टीट्यूट का सदर मैं भी रहा हूँ जहाँ हमारे
मोहतरम शब्बर साहब रहे थे और मैंने फर्स्ट अटैम्प्ट में सारे पेपर निकाले, अलहमदुलिल्लाह आज तक मेरा रिकॉर्ड ब्रेक कोई नहीं कर सका। ऐसा नहीं है, गोइंग कंसर्न कंपनी होती है, कंट्री नहीं होती है। दूसरी बात यह है कि मैं नहीं कहता, अभी आपने मीडिया में एक प्रोग्राम देखा होगा कैपिटल टॉक में, जो कि बाजोड़ में और ये इधर अपना साउथ वजीरिस्तान में हामिद मीर साहब ने किया था। जी बिल्कुल। उधर जो एक्सपर्ट जियोलॉजिस्ट थे उन्होंने खुद ने कहा कि 6 ट्रिलियन के आपके रिजर्व्स पड़े हुए हैं आपके ज़मीन के अंदर। आपका कर्जा कितना है? $100 बिलियन। तो 6 ट्रिलियन जिसके पास अपने एसेट्स पड़े हुए हैं और 100 बिलियन का कर्जा है, आपकी सिर्फ जो पाइपलाइन है ना, ऑयल पाइपलाइन और सुई गैस की पाइपलाइन, उसकी दोनों की मिला के वर्थ 50 से 60 बिलियन डॉलर है। आपके मोटरवेज कम से कम 200-250 बिलियन डॉलर पर पहुंच गए। आपके एयरपोर्ट्स, ये दुनिया में ये सारे सुकूक बॉन्ड या प्लेजेस होके ही आती है सारे कर्जे। अमेरिका का जो आज कर्जा है 100% से ज़्यादा है, जापान का 200% से ज़्यादा है, तो वो कहाँ से लेते हैं? कोई ना कोई तो सिक्योरिटी देते हैं ना वो। हमारा कितना फीसद ज़्यादा है? हमारा तो 70 है। अच्छा जी। 80 हो गया था पीटीआई के दौर में, अब थोड़ा कम हुआ है। और हमारे साथ तो डिवैल्यूएशन मार गई है ना हमें तो सर। अगर डिवैल्यूएशन को आप निकाल दें इम्पैक्ट को, तो आज 58 ट्रिलियन थोड़ी है आपका खर्चा। देखिए, आपने शुरू में भी बात की कि आपके पास एवेन्यूज़ बहुत ज़्यादा हैं। अभी इस वक्त आप एग्रीकल्चर में भी काम कर रहे हैं। एग्रीकल्चर से एक अप्रोक्सीमेट फिगर्स ये है कि 60% जो पाकिस्तान की पॉपुलेशन है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली एग्रीकल्चर से वाबस्ता है। आपका अगर 27 पॉइंट समथिंग एक्सपोर्ट है तो उसमें 70% टेक्सटाइल है। टेक्सटाइल का भी एग्रीकल्चर से 62% वो देखें, उसमें टेक्सटाइल का ये था जैसे सीसॉ है। लास्ट टाइम आप इसलिए थोड़ा पीछे रह गए कि आपकी फसलें तबाह हो गई, राइट, ओइंग टू वो जो कैटास्ट्रॉफी आपकी फ्लड की आई। इस मरतबा मुझे बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि आपकी वीट बम्पर क्रॉप हुई है। अब आप एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स करने जा रहे हैं, वो बताएं ना किस तरह से कर रहे हैं और देखिए, किस वो तरह से अब एक आम आदमी को फ़ायदा मिलेगा। और हम अभी तक पत्थर के दौर की एग्रीकल्चर हम कर रहे हैं। ऐसा नहीं है, देखिए हम असल में है ना, हम अपने है ना घर की मुर्गी दाल बराबर कर रहे हैं। अच्छा, ऐसा नहीं है, बहुत मॉडर्नाइज फार्मिंग भी पाकिस्तान में होती है। और मेज़ की एक पूरी, आप लाहौर से आगे जाएंगे ना तो बड़ी ज़बरदस्त क्रॉप है, कॉन्ग्लोमरेट की है, वो बड़ा ज़बरदस्त प्रोडक्शन ले रहा है, बट आज तक वो प्रोडक्शन अचीव नहीं किया जो वर्ल्ड की एवरेज है। पाकिस्तान की वीट का जो लास्ट ईयर का था ना, ये इस साल नहीं, इससे पिछले साल, वो 1.74 मेट्रिक टन पर एकड़ था, जो कि हमारे पड़ोस वाले के 5 थे। अगर मैं डबल कर लूँ ना और 52 मिलियन मेट्रिक टन की प्रोडक्शन करूँ तो मैं करंट अकाउंट डेफिसिट से सरप्लस में आ जाता हूँ। तो ये नहीं, आपको उस पर तवज्जो देनी है, आप कॉर्पोरेट फार्मिंग और मैकेनाइज फार्मिंग, राइट, जो कि हम स्टूडेंट लाइफ में जब 9th क्लास में होते थे ना, जब पढ़ते थे, और आज तक हमने इम्प्लीमेंटेशन नहीं देखी। उसको कुछ करने जा रहे हैं, कुछ जी करने जा रहे हैं, मेरा अच्छा, ख्याल है। अब मेरा आपसे आखिरी सवाल, आप ये बताएं कि अब जब केयर टेकर हुकूमत आएगी, सबसे ज़्यादा जो चैलेंजेस होंगे केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के लिए, केयर टेकर फाइनेंस मिनिस्टर के लिए, केयर टेकर टीम के लिए, वो क्या होंगी और वो किस तरह से उसको सॉल्व करें? केयर टेकर बीइंग अ लीडिंग इकोनॉमिक एनालिस्ट साहब, मैं आपको एक बात बताऊं, केयर टेकर में फाइनेंस मिनिस्टर, जो मैं हमेशा मस्ती करता हूँ, फूफी अम्मा होती है। अच्छा, तो फूफी अम्मा अच्छी चाहिए, कोई पागल फूफी अम्मा ना लाओ। एक दो फूफी अम्मा का नाम ले देना। मैं नाम नहीं सपोज ऐसा होना चाहिए, मैं किसी का नाम नहीं ले मतलब सकता। अशफाक तोला साहब होना मुझे पता ही नहीं चाहिए, है। शब्बर जैदी साहब होना मुझे चाहिए, किसी का नहीं पता। मुजम्मिल को होना चाहिए। सारे हमारे दोस्त हैं, अल्लाह जिससे भी करे, मैं सिर्फ यही कर रहा हूँ कि पागल नहीं होना चाहिए। अच्छा, बिजनेस एज यूजुअल चलाता रहे, उसके लिए सारा हमने ले डाउन कर दिया। मगर अगर वो अपनी कोई इंजीनियरिंग करने की कोशिश करेगा तो मैं समझता हूँ वो अपने पाँव पे नहीं, मुल्क के पाँव पे कुल्हाड़ी मार देगा। तो जब ये सिलेक्शन हो रही हो तो जो भी सेलेक्टर्स हैं उनको ये सोचना पड़ेगा कि ये, आज मुझे किसी ने बोला कि कितने लोगों ने अप्लाई किया हुआ है जॉब के लिए, तो मैंने 60-70 तो होंगे। अब 60-70 में जो सबसे पहले एक चीज़ देखनी चाहिए उनको कि साइकोलॉजिकली कौन स्ट्रांग है। ऐसा ना हो कि फिर भाग जाए वो, राइट, कि यार मैं तो नहीं संभाल सकता। हाँ, ऐसा ना हो, स्ट्रांग नर्व्स का आदमी हो, जो बैठ के उसको संभाल सके, फेस कर जिसको सके, पता हो और वो उसका ट्रैक रिकॉर्ड हो कि सक्सेसफुली चला सकता हो, और उसमें ये आदत हो कि वो सच बोले।
ایسا نہ ہو کہ جو بعد میں پھر 2 سال بعد 3 سال بعد 4 سال بعد بولے کہ میں تو یہ کرنا چاہ رہا تھا مجھے نہیں کرنے دیا. ایسا کوئی جال بچھایا ہے آپ نے اس پی ڈی ایم کی حکومت, اس پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے, جو آنے والے جو 5 سال حکومت نہیں آئے, وہ ایکس کی آئے, وائی کی آئے, زیڈ کی آئے, وہ ایسا کچھ کریں کہ آئی ایم ایف کے چنگل سے بھی نکل جائیں اور ہمارا ایکسپورٹ بھی ڈبل ہو جائے؟ دیکھیے آپ اگر یہ ایس آئی ایف سی کے جو پروجیکٹس ہیں اگر آپ کرتے ہیں اور اس میں اگر آپ ایک اچھی اس کی اسٹرکچرنگ کر دیں اور اگر یہ ایکسپورٹ لیڈ ہو تو آپ کا $15 بلین کوئی بڑی بات نہیں. رائٹ. جو آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ہے آپ 20 پہ بھی چلے جاؤ گے تو کوئی مسئلہ نہیں. آپ مین آپ کا جو ٹارگٹ ہے نا وہ یہ ہونا چاہیے کہ آپ کو کسی طریقے سے سوورن فنڈ ٹائپ کی چیزیں لے کے اپنے قرضوں کو اتارنا چاہیے بالکل ٹھیک. فوراً. رائٹ. اور ان سے آپ کو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ان میں سے ایسے پروجیکٹس لے کے آئیں کہ جو ایکسپورٹ لیڈ ہو یا سروس سیکٹر کے ہو, جو ہمارے پروجیکٹس ہوں اور ہمیں ڈالر دے کے جائیں. دیٹ از دا کی. اب ہاؤ یو ڈو اٹ یہ وقت آنے میں. اشفاق اللہ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ہم نے آج تفصیلاً بات کی. ضرورت اس بات کی ہے کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ جو بھی آئے وہ سینسیبل لوگ ہونے چاہیے, جو اس ملک کے ساتھ سچے کھرے وفادار ہونے چاہیے, جو اس ملک کو آگے لے چلیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.